सलाम अलैकुम टू ऑल सबील मीडिया मेंबर्स। भाई मैं बहुत गुनहगार हूँ, तो कोई ऐसा अमल बताएं जिससे मैं अपने गुनाहों से बच सकूं और अपने इमाम ज़माना के सामने शर्मिंदा ना हो सकूं। बरादर, गुनाह जो है वो यकीनन अंबिया अलैहिस्सलाम और मासूमीन अलैहिस्सलाम के बाद हर इंसान से अंजाम पाता है और पाया जा सकता है। और इसके बाद लेकिन इंसान को मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला फरमाता है कि ला तक़नुतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, उसने मग़फ़िरत का दरवाज़ा खोला हुआ है। लेकिन गुनाह से दूरी के लिए कुछ मराहिल हैं। एक मरहला ये है कि गुनाह के नताइज को जहन में जब इंसान लाता है और उससे नफरत अपने अंदर ईजाद करता है तो उससे दूरी इख्तियार करता है। जिस तरह से हम नाली में पड़ी हुई गंदगी खाने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते, क्यों? इसलिए कि उसकी शदीद नफरत हमारे क़ल्ब में मौजूद है और हमें पता है कि वो हमें हलाकत में डाल देगा। इसी तरह से गुनाह है, मसलन जैसे गीबत का गुनाह है, उसके बारे में कुरान ने वाज़ेह तौर पर बता दिया कि गीबत करना ऐसे जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना। अब जितनी नफरत हमें उस चीज से है उतनी ही हमें गीबत से होनी चाहिए। दूसरा मरहला यह है कि हमें यह जहन में रखना चाहिए कि हमारा गुनाह जो है वो हमारे इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को तकलीफ पहुंचाता है, लिहाजा गुनाह जो है उसको खुशनूदी इमाम के लिए भी तर्क किया जा सकता है। बल्कि अगर इंसान कोशिश करे तो आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक गुनाह को जो है वो इमाम की खातिर तर्क करे, और इमाम को जो बेहतरीन हिदिया दिया जा सकता है, गिफ्ट दिया जा सकता है, वो तर्क गुनाह का ही है, जिससे इमाम का क़ल्ब भी खुश होता है और हमसे राजी होता है। दोस्तों, ये एक नेचुरल डिजायर है। जवानी के आलम में इंसान से बहुत मर्तबा गुनाह सरजद हो जाते हैं, लेकिन उसे नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। खुदावंद आलम ऐसे जवान पे इफ्तिखार करता है कि जो जवानी में उसकी बारगाह में तौबा करे। खुदा अपने फरिश्तों से फख्र व मुबाहत करते हुए कहता है कि देखो, ये मेरा जवान बंदा है कि जो जवानी के आलम में तौबा करके मेरी सिमत आना चाह रहा है। तो अगर आपको ये एहसास है कि मुझसे गुनाह हो रहा है, मुझे इसके लिए तौबा करनी चाहिए, तो ये खुद एक अलामत है कि परवरदिगार ने आपके दिल में वो तौफीक अता की है कि आप जिससे गुनाहों से वापस आ सकें और खुदा की जानिब वापस पलट सकें। ख्वाहर हया नकवी सवाल करती हैं, मेरा सवाल ये है कि आजकल खवातीन जुलूस में मर्द हजरात की मजलिसों में मजलिस सुनती हैं और उसमें बेपर्दगी भी होती है, लिहाजा इस सिलसिले में मराजे इकराम क्या ताकीद फरमाते हैं? इस मसले में दो तरफा जिम्मेदारियां आयद होती हैं। पहली जिम्मेदारी मुंतजिमीन की है, ऑर्गेनाइजर्स की है, और दूसरी जिम्मेदारी खुद खवातीन की है। मुंतजिमीन की जिम्मेदारी ये है कि वो तमाम अफराद जो जुलूसों के ऑर्गेनाइजर्स हैं या मजलिसों का इनेकाद करने वाले हैं और फिर उन मजलिसों में खवातीन को शिरकत के लिए मदऊ करते हैं, उन्हें इनवाइट करते हैं, उनके ऊपर शरई एतबार से ये जिम्मेदारी है कि अगर वो खवातीन को अपने प्रोग्राम में मदऊ कर रहे हैं तो उनके पर्दे का मुकम्मल और मुनासिब इंतजाम करें। दूसरी तरफ खुद खवातीन की ये जिम्मेदारी है कि चाहे मजलिस हो या जुलूस अज़ा हो, किसी भी प्रोग्राम में अगर पर्दे का मुनासिब इंतजाम न हो तो वहाँ पे अपने हिजाब के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और बेपर्दगी से महफूज रहने के लिए शिरकत न फरमाएं। ख़ाहर हया नकवी, ये खुद हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने हिजाब का ख्याल रखें, अपने पर्दे का खुद इंतजाम करना होगा हमें। जैसा कि मौलाना ने फरमाया, ऑर्गेनाइजर को भी इसका ख्याल रखना चाहिए कि जो खवातीन मजलिस में शिरकत कर रही हैं उन्हें पूरी तरह से उनके पर्दे का मुनासिब और सही इंतजाम हो। लेकिन आप देखेंगे किस तरह से ईरान में आज़ादारी होती है कि खवातीन और मर्द बिल्कुल अलग होते हैं, हर कोई अपनी अपनी आज़ादारी करने में मशगूल होता है। ख़ाहर हया नकवी, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप मजलिसों में ज़रूर जाएँ, जुलूस अज़ा में ज़रूर शिरकत करें। ये मजलिसें, ये जुलूस अज़ा हमारे मजहब की बका का ज़ामिन है, लेकिन अगर इसमें कोई कमी है, कोई कोताही हो रही है तो उसे बेहतर करने की कोशिश करें। किसी चीज़ को छोड़ देना उसका सोल्यूशन नहीं हो सकता है, और चेंज अगर लाना है तो हम अपने घर से स्टार्ट करें। हर कोई अगर अपने घर में पर्दे का बेहतरीन इंतजाम करे तो जाहिर सी बात है माशरे में भी पर्दा बेहतरीन होता चला जाएगा। मीर हसन मीर सलाम करने के बाद सवाल करते हैं, अगर अहले बैत अलैहिस्सलाम की कसम खाई हो, जैसे मौला अली अलैहिस्सलाम की कसम खाई हो, और बाद में वो काम ना करें तो इसके सिलसिले में क्या करना होगा? क्या कोई कफ़ारा है? कसम खाने के हमारी शरीयत में बहुत से शरायत हैं, जिनमें से कुछ शर्तें ये हैं कि कसम खाने वाला इंसान बालिग हो, आकिल हो और अपने इरादे और इख्तियार से कसम खाए। कसम खाने के लिए ये भी ज़रूरी है कि अल्लाह की ज़ात की कसम खाए, जैसे कहे मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ वल्लाह, या अल्लाह के उन सिफात के ज़रिए से कसम खाए जो उसकी ज़ात से मखसूस हैं, जैसे रहमान की कसम, रहीम की कसम। कसम अगर सच्ची भी कोई इंसान खाता है तो उसका ये कसम खाना मकरूह है, और झूठी कसम खाना इंसान के लिए जायज़ नहीं है। अगर कोई कसम खाकर, सच्ची कसम खाकर किसी काम का अहद करता है और कसम खाने के बाद अपनी कसम को तोड़ देता है, यानी जिस काम की कसम खाई है उसे अंजाम नहीं देता, तो उसके ऊपर कफ़ारा वाजिब हो जाता है। कसम का कफ़ारा ये है कि गुलाम आज़ाद करे, या 10 फ़कीरों और मिस्कीनों को खाना खिलाए, या फिर उन्हें लिबास पहनाए। अगर ये भी ना कर सके तो फिर 3 दिन
کے مسلسل روزے رکھے، 3 دن تک مسلسل روزے رکھے۔ لیکن یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ اگر کوئی انسان اللہ کی ذات یا اس کے مخصوص صفات کے علاوہ کسی اور شخصیت کے نام سے قسم کھاتا ہے تو وہ قسم منعقد نہیں ہوتی اور اس کے توڑ دینے سے کفارہ واجب نہیں ہوتا۔ جیسے اگر کوئی حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا مولا علی علیہ السلام یا ائمہ طاہرین میں سے کسی کے نام کے ذریعے قسم کھاتا ہے تو وہ قسم منعقد نہیں ہوگی اور اس کے توڑ دینے سے کفارہ بھی واجب نہیں ہوگا۔ دوستوں، قسم کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہے، اسلام میں اسے سخت ناپسند کیا گیا ہے، خصوصاً اہل بیت علیہم السلام کی اگر کوئی قسم کھاتا ہے اور پھر توڑ دیتا ہے تو اگرچہ کوئی شرعی کفارہ نہ ہو لیکن اس کے نفس پر یقیناً اس بات کا اثر پڑے گا۔ ہو سکتا ہے وقت کے امام کے ساتھ اس جھوٹی قسم کھانے کی وجہ سے اس کا رشتہ بھی کمزور ہونے لگے۔ سید آفرین سوال کرتی ہیں، سلام، ہمیں گناہوں سے بچنا ہے اور ہم کو پتا بھی ہے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں وہ گناہ ہیں، لیکن مجبوری کی وجہ سے انجام دیتے ہیں اور معصومین علیہ السلام سے دعا بھی کر رہے ہیں کہ مولا ہماری مجبوری ختم کر دے اور ہمیں گناہوں سے باہر نکالے، تو کیا یہ عمل صحیح ہے؟ پلیز جواب دیجیے، میں بہت زیادہ پریشان ہوں اور ہر نماز میں خدا سے دعا بھی کرتی ہوں۔ مجبوری کے تعلق سے میں عرض کروں گا کہ سب سے پہلے دیکھ لیں کہ آپ حقیقت میں مجبور ہیں یا نہیں، اور اس کا فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں، آپ اور آپ کا خدا، یا آپ خود طے کریں کہ ہم مجبور ہیں اور کس چیز میں مجبور ہیں، کتنا مجبور ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ ایک شیطانی وسوسہ ہوتا ہے انسان کے لیے کہ وہ سوچتا ہے کہ میں گناہ کرنے میں مجبور ہوں، یعنی گناہ کرنا میری مجبوری ہے اور گناہ کا ترک کر پانا اس میں مجبور ہوں، میرے ہاتھ بنے میں میں چھوڑ نہیں پاتا گناہ کو۔ تو ایسا نہیں ہے، اس کے لیے آپ غور و فکر کریں، کوشش کریں اور معتبر اور مخلص افراد سے مشورہ بھی کریں، اور اس کے بعد اگر دیکھتے نہیں کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی آپشن نہیں ہے، کوئی چارہ نہیں ہے اس کے علاوہ گناہ کے، تو پھر ٹھیک ہے، مجبوری کا حساب جدا ہے، لیکن اس کے باوجود اندر سے راضی نہ رہیں اپنے اس کام پہ، مسلسل کوشش جاری رکھیں کہ جیسے بھی ہو سکے اس حالت سے باہر آئیں، جیسا کہ آپ خود بھی دعا کر رہی ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز بھی ہے جس کو آپ عمل میں لائیں، وہ ہے نماز شب، کہ جو گناہوں سے بچانے میں بہت زیادہ اثر انداز ہے۔ مولانا کے جواب میں 3 اہم پوائنٹ تھے۔ سب سے پہلے تو انسان خود اپنی مجبوری کو پہچانے، دیکھے کہ جینون وہ مجبوری ہے بھی کہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ جس وہ مجبوری سمجھ رہا ہو وہ ایک شیطانی وسوسہ ہو۔ دوسرے کہ آپ کسی عالم دین، کسی مخلص انسان سے رابطے میں رہیں، ان سے اپنی مشکلات کو شیئر کریں اور ان سے رہنمائی حاصل کریں۔ اور تیسرے یہ کہ اگر آپ واقعاً آپ مجبور ہیں اور مجبوری کی حالت میں گناہ کر رہے ہیں تو قلبی طور پہ اس گناہ پہ راضی نہ رہیں، خدا سے دعا ہے کہ وہ آپ کو جلد از جلد ان مجبوریوں سے نکالے اور آپ کی مدد فرمائے۔ مختار حسین سوال کرتے ہیں کہ آج کل گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا زمانہ بہت ہو گیا ہے، آپ سے درخواست ہے کہ علماء اس سلسلے میں کیا رہنمائی فرماتے ہیں؟ پروردگار نے انسان کو خلق کیا ہے، اس کو بنایا ہے اور جتنی بھی دنیا کی چیزوں کو کریٹ کیا ہے اس کے اندر نیچرل طور پر، فطری طور پر بہت ساری نیڈس کو رکھا ہے۔ اب اس نیڈس کو پورا کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے چیزوں کو، حلال راستوں کو مقرر کیا ہے۔ جیسے انسان کو بھوک لگتی ہے، پیاس لگتی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے کھانے پینے کا انتظام کیا۔ کھانا پینا بہت سارا ہے مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو حلال ہے وہ تم نے کھانا ہے۔ اسی طرح انسان کے بدن کی بھی ضروریات ہیں، اس کے ریلیشن شپ کے لیے بھی ضرورتیں کریٹ کی ہیں اللہ نے، ان ساروں کے لیے بھی پروردگار نے حلال راستہ معین کیا ہے۔ وہ ریلیشن شپ کے جو اسلام کے دائرے سے باہر ہوں، جو ریلیشن شپ جو ہوں وہ حلال نہ ہوں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، کیونکہ ہم جس معاشرے میں اکثر دنیا میں رہتے ہیں وہاں پر انسان جاب کرتا ہے، پڑھتا ہے، باہر جاتا ہے، ایک حد تک جہاں ریکوائرمنٹ ہے وہاں انسان نامحرم سے گفتگو کرنا ہے جتنی اس کی ریکوائرمنٹ ہے، لیکن جب وہ اس سے زیادہ ایکسٹینڈ کرتا ہے، ایک ریلیشن شپ بلڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کے لیے اللہ نے حلال راستہ دیا ہے۔ انسان جو ہے وہ نکاح کرے، شادی کی طرف جو ہے وہ اپنے آپ کو لے کے جائے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے وہ صحیح راستے کی طرف بڑھیں، اور یہ ینگسٹر ہیں ان کو یہ چیزیں جو ہے وہ یونیورسٹی میں ہر جگہ ہیں تو بہتر ہے وہ اپنی پڑھائی پہ توجہ دیں، اپنی ایکسٹرا ایکٹیویٹیز پہ توجہ دیں، اسپورٹس پہ توجہ دیں، اور اپنے آپ کو اکیلا نہ رکھیں تاکہ شیطان جو ہے وہ ہر طرف سے آ کر انسان کو جو ہے وہ گمراہ کرے۔ بہتر ہے خدا کی بارگاہ میں بندگی کریں، اس سے مدد مانگیں، جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے پروردگار کی بارگاہ میں کہا کہ پروردگار تیری بنا چاہتا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت یوسف کے لیے 7 بند دروازوں کو کھول دیا۔ اسی لیے ہم بھی خداوند متعال سے یہی دعا طلب کرتے ہیں کہ پروردگار ہمارے لیے بھی اس طرح کی جب کوئی مشکلات ہوں زندگی میں تو ہمیں جو ہے وہ شیطان کے شر سے بچا اور اپنی پناہ میں جو ہے وہ جگہ عطا فرما۔ مختار حسین بھائی، کبھی کبھی گناہ پیئر پریشر کی وجہ سے انسان انجام دینے لگتا ہے، جبکہ گناہ ہے، چاہے
सब उसको अंजाम दे रहे हो तब भी वो गुनाह है, चाहे कोई उसे अंजाम ना दे तब भी वो गुनाह ही रहेगा। बहुत दफा आपके दोस्तों के बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड होने की वजह से आपको लगता है कि मेरे भी बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड होना चाहिए। ये एक सोसाइटी का प्रेशर है। आप इस प्रेशर में ना आइए, बल्कि आपको एक अपोजिट डायरेक्शन में जाना है। आपको ये साबित करना है कि आप इस गुनाह से भरे माशरे में भी एक पाकीज़ा जिंदगी गुजार सकते हैं। आप दूसरों के लिए रोल मॉडल बन सकते हैं।